गुरु नानक पूरी दुनिया घूमे हुए शख्स। गुरु नानक बगदाद में कई साल तक चिल्ला कशी किए। गुरु नानक का बहुत सारे मुल्कों में दौरा हुआ। सारी चीज़ों को देख करके गुरु नानक एक सेकुलर शख्स था, एक सेकुलर आदमी, यानी अभी तक किसी धर्म में, किसी दीन में दाखिल नहीं। इस्लाम को भी खूब पढ़ा गुरु नानक ने। हुजूर पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की हदीसें भी पढ़ी, सुन्नतें भी पढ़ी, इम्प्रेस भी हुआ। गौतम बुद्ध की भी तालीमात पढ़ी, गौतम बुद्ध को बहुत गहराई से पढ़ा, देखा, इम्प्रेस हुए। राम कृष्ण के भी बहुत सारे कहानियाँ पढ़ी, हिंदुओं के पुराने मामलात देखे, कुछ अच्छाइयाँ इसमें भी थी। हिंदुस्तान आने के बाद गुरु नानक ने क्या किया, कहा कि इस्लाम में बहुत सारी अच्छाइयाँ हैं। बल्कि आपको मालूम होना चाहिए, गुरु नानक ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में कई नातें लिखी हैं। हुजूर पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को आज भी सिख बिरादरी बड़े पीर के नाम से जानते हैं। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को बड़ा अदब व एहतराम करते थे। गुरु नानक ने पगड़ी को लाजिम किया और उसके फ़वाइद बयान किए। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की कई सुन्नतों को उन्होंने अपनी ज़िंदगी में लाजिम करार लिया। वो इम्प्रेस थे। खैर, हुआ क्या, एक सोच ये लेकर के आए, सारे दीनों को एक होना चाहिए, सारे लोगों को एक हो जाना चाहिए, हिंदुओं को भी, मुसलमानों को भी, बुद्धों को भी, बुद्धिस्ट जो हैं, इन सबको मिला देना चाहिए। तो उन्होंने दावत देना शुरू किया। एक काम करते हैं, इस्लाम की कुछ अच्छाइयाँ भी हम ले लेते हैं, हिंदुओं की भी चीज़ें बाकी रखते हैं, बुद्धिज़्म की भी कुछ चीज़ें हैं, बुद्ध मत की भी कुछ चीज़ें बाकी रखते हैं, ये सब मिला करके सारे लोगों को एक करते हैं। सोचा तो ठीक था इत्तेहाद के लिए। इस सोच पर काम शुरू किया, लोगों को बुलाया और एक लॉ तरतीब दिया। ये इस्लामी चीज़ें, हिंदू मत की चीज़ें, बुद्ध मत की चीज़ें सब जमा किया। कुछ फॉलोवर तो बन गए, लेकिन मेरे अजीज़ों, फ़र्क क्या पड़ा? हिंदू हिंदू ही रहे, मुसलमान मुसलमान ही रहे, तीसरे एक और बिरादरी पैदा हो गई, एक और दीन जन्म ले लिया। कौन सा? सिख। इन्होंने काम किस लिए किया था? सबको मुत्तहिद करने के लिए। तो मैं कहता हूं, कभी कभार जो इस तरह के इत्तेहाद की बात करते हैं, वो एक तीसरा फिरका जन्म दे देते हैं। इनको तो मिला नहीं सकता। इसलिए होना क्या चाहिए? आप लोग ये सोच रहे होंगे कि इत्तेहाद होना ही नहीं चाहिए। नहीं, मैं चाहता हूं इत्तेहाद। कुरान ने कहा है ईसाइयों से इत्तेहाद के लिए। कैसे? अल्लाह ने फरमाया, तालो इला कलिमतिन सवाइन बैनना व बैनकुम अल्ला नअबुद इल्लल्लाह। ऐ रसूल, आप उनको बुला लें, ईसाइयों को, आ जाओ, एक पॉइंट पे हम जमा हो जाते हैं, एक पॉइंट पे हम जमा हो जाते हैं, जो तुम्हारे और हमारे दरमियान एक ही है। क्या? हम भी अल्लाह के सिवा कोई दूसरा खुदा नहीं मानते, तुम भी खुदा के सिवा किसी दूसरे को ना मानो। इस पॉइंट पे जमा होते हैं। ये इत्तिहाद है जो कुरान की दावत है, ये दोस्ती है। इस तरह की दोस्ती करो आप। मेरे किसी उसूल पर फ़र्क आने ना पाए, इस तरह की दोस्ती आप करो। बाज़ लोग समझौते और मसलहतों के नाम पर, दोस्ती के नाम पर अपने आप को भी चेंज कर ले जाते हैं, अपना आप भुला लेते हैं। उसकी मिसाल मैं यूँ समझा दूँ आपको, किसी का दिल रखने के लिए इतना ना गिर जाओ कि तुम्हारी जड़ें ख़त्म हो जाएं, तुम्हारा और हमारा इत्तेहाद हो जाएगा। ये आगे पाए पर, आगे बुनियाद पर बात। हाँ, इस तरह की बातें आज हो रही हैं कि कुरान जो है तुम्हें मना करता है काफिरों से दोस्ती के लिए। ऐसी ऐसी आयतें हैं, इसको हटाकर बाहर रख दो, तुम्हारी और हमारी दोस्ती, इख्तिलाफ ख़त्म हो जाएगा। अजीज़ान गिरामी वक़ार, मैंने बहुत अच्छी मिसाल से आपको समझाया। जहाँ कोई बात आदमी पाए के मुतालिक कहने लग जाए तो यहाँ समझौता नहीं होता, वरना तुम दर दर की ठोकरें खाते हुए मैदान में भटकते रहोगे, तुम्हारा अपना कोई दीन ही नहीं रहेगा। अगर कोई तुम्हें इस बात पर समझौता करने के लिए कहता है कि तेरी और मेरी दोस्ती बाकी रहेगी, बस एक नाम मोहम्मद हटा दे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हुजूर पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को क्या हम अपने दरमियान से हटा दें? वो तो पूरे जड़ की बात कर रहा है
تو یہاں سمجھوتا نہیں ہوتا. اس طرح کی دوستیوں سے اللہ رب العزت نے منع فرمایا. اے ایمان والو ان لوگوں سے دوستی نہ کرو. کس بنیاد پر؟ کہ کہیں وہ تمہیں کفر میں نہ لے جائیں. ہاں میں نے ظاہر کر دیا آپ کے سامنے, تجارت میں دوستی ٹھیک ہے, پڑوس میں ہے نان مسلم کسی بھی دھرم کا رہنے والا, اس کے ساتھ دوستی رکھ سکتے ہو آپ. اگر وہ بھوکا ہے تو آپ کھانا کھلا سکتے ہو, اگر بے لباس ہے تو آپ لباس پہنا سکتے ہیں. اسلام نے یہ تمام چیزوں کی اجازت دی. تجارت میں تم معاملات کر سکتے ہو, پڑوس ہونے کے اعتبار سے معاملات کر سکتے ہو. تمہارے کلیگ ہیں, ایک ساتھ نوکری کرتے ہیں, جاب کرتے ہیں, ایک دوسرے کے ساتھ پڑھتے ہیں پڑھاتے ہیں, ان معاملات میں تم تعلقات رکھ سکتے ہو. یہاں جو ممانعت آئی ہے وہ دینی معاملات کے سلسلے میں. اسی لیے میں کہتا ہوں عام مسلمانوں کو یہ چاہیے کہ وہ دینی معاملات میں ان لوگوں کے ساتھ ڈسکشن پر بھی نہ جائیں, نہ کریں. ہاں جب کبھی دھارمک معاملات پر بات کرنے کی نوبت آ جائے تو ان لوگوں سے یہ کہیں کہ ہمارے دھرم کو جو زیادہ جانتا ہے وہ بیٹھے, تمہارے دھرم کو جو زیادہ جانتا ہے وہ بیٹھے, یا ان کی فیلڈ ہے وہ گفتگو کریں گے. ورنہ تمہیں ان تمام چیزوں میں الجھا کر کے کبھی قرآن کے بارے میں تم سے سوال کر دے گا, تمہارے قرآن میں ایسی بات آئی ہے, کیا ضروری ہے تم کو ہر چیز کا اس کو جواب دینا؟ اب مثال کے طور پر کوئی میڈیکل کا اسٹوڈنٹ ہے, اس سے ایگریکلچر کے بارے میں پوچھا جا رہا ہے, تو کیا ضروری ہے اس کو ہر چیز کا جواب دینا؟ وہ بس اتنا کہہ دے کہ ایگریکلچر کا جو اسٹوڈنٹ ہے اس سے یہ رابطہ کر لیں, آپ وہاں کے ٹیچر سے آپ پوچھ لیں, یہ میری فیلڈ نہیں ہے. تمام نوجوانوں سے میں یہی کہوں گا کہ آج کے زمانے میں ڈیبیٹ کا سلسلہ بہت شوق سے دیکھا جاتا ہے اور کیا بھی جاتا ہے. ہاں میں نے اس سے قبل شاید بتایا ہوگا, رات کے 3 بج رہے تھے, ایک بار مجھے فون آیا رمضان کے ہی موسم, اسی رمضان کے وقت رات کے 3 بجے کے قریب, شہری کو ابھی تھوڑا ٹائم باقی تھا, اور اتنی رات کو فون آئے تو تھوڑا سا قلق ہوتا ہے کہ پتہ نہیں کوئی ایمرجنسی تو نہیں. جھٹ سے میں نے اٹھایا, نیند خراب. سامنے والے نے کہا کہ حضرت ایک بہت ضروری مسئلہ ہے. کہا کہ کیا بات ہے بیٹا؟ کہا مناظرہ چل رہا ہے, ایک سوال آ گیا ہے. مناظرہ چل رہا ہے, مناظرے کے بیچ میں رات کے 3 بجے مناظرہ چل رہا ہے. اچھا کس کے ساتھ؟ کہا کہ وہ سلفی اہل حدیث ہے اور ان کے ساتھ مناظرہ چل رہا ہے. مسئلہ کیا ہے؟ حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ذات کو لے کر کے کوئی مسئلہ تھا. میں نے کہا اتنی رات میں یہ اٹھا کر کے پوچھ رہا ہے. میں نے کہا بیٹا یہ کہاں چل رہا ہے؟ کہا بس حضرت ہمارے گلی کے باہر, ہم گھر کے باہر ہی بیٹھے ہوئے ہیں. یہ کٹے پر بیٹھ کر رات کے 3 بجے مناظرہ چل رہا ہے اور فون لگا رہے ہیں ہمیں رات کے 3 بجے. عزیزان گرامی وقار, میں بچوں سے کہتا ہوں اے میرے عزیزو, یہ تمہاری فیلڈ نہیں. کسان کے ہاتھ میں اگر چاقو دے کر کے کہو کہ پیٹ کا آپریشن کرے تو پھر وہ کیا کرے گا؟ معلوم ہے کیا کرے گا؟ جس طرح وہ کدال اور پھاوڑا چلاتا ہے کھیتی باڑی میں, اسی طرح تمہارے جسم کے ساتھ بھی چلائے گا. دین کے اصول اور دین کی باریکیاں علماء کے لیے چھوڑ دیں. یہ تمام ڈیبیٹ کا حصہ بننے کی کوشش نہ کریں. خاص طور پر نان مسلم کو اس طرح کی دعوت دینا, ڈیبیٹ کرنے کے لیے بلانا, میں کہتا ہوں یہ سب کی فیلڈ نہیں ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو آیت کریمہ میں فرمایا اے ایمان والو کافرین کو دوست نہ بناؤ مومنین کے سوا, تو یہاں کون سی دوستی مراد ہے؟ دینی معاملات کی دوستی. اس کو سمجھ کر کے چلیں. دینی معاملات کی دوستی اسلام نے ناجائز رکھا ہے, باقی دوسرے معاملات میں دوستی کو ہم نے جائز قرار دیا ہے.